बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक दीन इस्लाम के बहुत ही मारूफ व मकबूल मुबल्लिग हैं। जहां उनको चाहने वालों की तादाद करोड़ों में है, वहीं उनसे नफरत करने वाले भी बहुत ज्यादा हैं और कभी कभी वो हद से आगे गुजर जाते हैं। कभी श्री श्री रविशंकर जैसा भारतीय हिंदू पंडित सामने आता है, तो कभी तारिक फतेह जैसा शख्स जो अब मर चुका है वो डॉक्टर जाकिर नाइक के बारे में मुगल्लिज़ात बकता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे डॉक्टर जाकिर नाइक के खिलाफ बात करने वाले एक ऐसे शख्स के बारे में जो कि उसी मुल्क में रहता है जहां अब डॉक्टर जाकिर नाइक रहते हैं। जी हां दोस्तों, हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में डॉक्टर जाकिर नाइक के ऊपर लगाने वाले घिनौने इल्जामात का सबब बनने वाले एक मलेशिया के मिनिस्टर, जिस बदबख्त शख्स का नाम रामसामे है और वो पेंगंग सूबे का डिप्टी चीफ मिनिस्टर है, यानी कि वहां का वजीर आला है। और इस शख्स ने डॉक्टर जाकिर नाइक के बारे में बकवास करते हुए एक मौके पर साल 2016 में ये कहा था कि डॉक्टर जाकिर नाइक एक शैतान है। इस पर तो कनाडा, बरतानिया, पाकिस्तान और इंडिया समेत कई ममालिक ने पाबंदी लगा रखी है और अब ये हमारे मुल्क मलेशिया में आकर गंद फैला रहा है। ये इल्जाम रामसामे नामी इस डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने डॉक्टर जाकिर नाइक पर लगाया था। और तो और डॉक्टर जाकिर नाइक जैसे पाक दामन शख्स को जिस लफ्ज से पुकारा गया वो सुनकर आपको भी अफसोस होगा, दुख होगा। इस बदबख्त इंसान रामसामे ने डॉक्टर जाकिर नाइक को शैतान कहकर पुकारा था और इस मामले में फेसबुक पर एक पोस्ट भी कर दी थी। अब ये वहां के सूबे प्योंगयांग का एक बड़ा चीफ मिनिस्टर है, डिप्टी चीफ मिनिस्टर है, लिहाजा इसकी बात की बहुत ज्यादा अहमियत थी। और जो ही इस शख्स ने सोशल मीडिया पर यह बयान पोस्ट किया और डॉक्टर जाकिर नाइक को शैतान कहा, तो पूरे मलेशिया में ये बात तेजी से फैल गई। और जब ये बात डॉक्टर जाकिर नाइक के इल्म में लाई गई तो डॉक्टर जाकिर नाइक भी इस पर बहुत बरहम हुए और उन्हें बहुत दुख हुआ। आमतौर पर तो डॉक्टर जाकिर नाइक ऐसे मामलात अल्लाह पर छोड़ देते हैं और वो ये तवक्को रखते हैं कि अल्लाह ताला इन लोगों से डॉक्टर जाकिर नाइक पर किए गए मजालिम या उनकी बदनामी का बदला ले लेगा और अल्लाह ऐसे शख्स को हिदायत दे। लेकिन इस केस में चूंकि डॉक्टर जाकिर नाइक मलेशिया में हिजरत करके गए थे और वहां पर वो अपने आप को किसी भी इल्जाम से पाक रखना चाहते थे, हर बुराई से बचाना चाहते थे, लिहाजा डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस केस को लेकर एक अदालती रेफरेंस दायर कर दिया और हतके इज्जत का दावा वहां की सूबे की सबसे बड़ी अदालत मलेशियन हाई कोर्ट में दायर कर दिया। अब डॉक्टर जाकिर नाइक बाकायदगी से अदालतों में तमाम समातों पर पेश होते रहे और अपनी वकला की टीम से मदद लेते रहे। केस आगे चलता रहा और ये बदबख्त मिनिस्टर जानबूझकर अपनी जिद पर अड़ गया और माफी मांगने से इनकार करता रहा। और तो और ये भी कहने लगा कि जिस शख्स पर इल्जाम हो कि वो दुनिया में बदअमनी फैलाता है, उसको मैं शैतान ना कहूं तो और क्या कहूं। दोस्तों, साल 2016 में ये रेफरेंस दायर होने के बाद अब साल 2023 आ चुका है और ये केस आज तक चल रहा है। साल 2023 मई के महीने में 25 तारीख को जब मलेशिया की अदालत में समाअत हुई तो इस बदबख्त मिनिस्टर रामसामे ने एक और इंकशाफ किया। उस इंकशाफ के बारे में आपको बताएंगे, मगर यहाँ पर आपको ये बता दें कि साल 2016 में डॉक्टर जाकिर नाइक को शैतान कहा गया और डॉक्टर जाकिर नाइक ने केस फाइल कर दिया। 3 साल गुजरने के बाद साल 2019 में मलेशिया की एक अदालत ने रामसामे को कहा कि तुमने ये गलत किया है, लिहाजा इसकी सजा मिली या फिर डॉक्टर जाकिर नाइक से माफी मांगी जाए कि डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए लफ्ज शैतान इस्तेमाल किया, जो कि इस दुनिया में मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन है। लिहाजा रामसामे ने अदालत के हुक्म पर मजबूर होकर डॉक्टर जाकिर नाइक से एक वीडियो पैगाम जारी करते हुए उसमें माफी मांगी और कहा कि मैं डॉक्टर जाकिर नाइक से और उनके चाहने वालों से माजरत खा हूं कि मैंने डॉक्टर जाकिर नाइक को शैतान कह दिया था। दोस्तों, साल 2019 में ये माफी मांग लेने के बाद ये मामला एक बार फिर से अदालत में आन पहुंचा और अब इस शख्स ने मलेशिया की हाई कोर्ट में जाकर ये बयान दिया है कि जो मैंने साल 2019 में यानी कि आज से 4 साल पहले डॉक्टर जाकिर नाइक से माफी मांग ली थी शैतान कहने पर, वो माफी मैं डॉक्टर जाकिर नाइक से मांगी ही नहीं थी। मैं तो माफी मांग रहा था उन लोगों से जो डॉक्टर जाकिर नाइक को पसंद करते हैं और उनके जज्बात मजरूह हुए। मैं माफी मांग रहा था उन लोगों से जिन्हें मेरी ये बात सुनकर नागवारी गुजरी। डॉक्टर जाकिर नाइक से माफी हरगिज नहीं, मैं नहीं मांगता और ना मैंने उस वक्त मांगी थी।
اور تو اور دوستو، اس شخص نے یہ بھی کہا دوران سماعت جب ڈاکٹر ذاکر نائک کے وکیل نے کہا کہ آپ نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو نہ صرف شیطان کہا بلکہ آپ نے یہ بھی الزام لگا دیا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کینیڈا، برطانیہ، پاکستان، بھارت میں داخل نہیں ہو سکتے، کیا آپ کے پاس اس بات کا کوئی ایک ثبوت بھی ہے؟ جواب میں رامسامے نامی اس ڈپٹی چیف منسٹر نے بھری عدالت میں یہ کہا کہ اگر میرے پاس کسی بات کا ثبوت نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ تو ہرگز نہیں ہوتا کہ وہ بات جھوٹی ہو گئی۔ یہ تو دنیا جانتی ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو کئی ممالک میں داخلے کی اجازت نہیں۔ دوستو، یہ صورتحال ہے رامسامے نامی اس ڈپٹی چیف منسٹر کی، مگر آپ دیکھیے کہ اللہ رب العزت نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو کیسا حوصلہ اور استقامت عطا کر رہی ہے۔ طارق فتح جیسا بدبخت انسان ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف مغالطات بکتا ہے، اور تو اور دنیا بھر میں بسنے والے بہت سے تنگ نظر اور دین اسلام سے خائف لوگ بھی ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف نہ جانے کیا کچھ کہتے ہیں۔ اب یہ ملیشیا کا ایک منسٹر نکل کر سامنے آیا ہے۔ اس سے پہلے بھی ڈاکٹر ذاکر نائک پر ملیشیا میں بھی زندگی تنگ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اللہ نے انہیں ایسی ہمت سے نواز رکھا ہے کہ وہ کبھی بھی گیو اپ یعنی کہ ہمت نہیں ہارتے، گیو اپ نہیں کرتے۔ اور تو اور ڈاکٹر ذاکر نائک اللہ کے پیغام کو دوسرے مسلمانوں اور انسانوں تک پہنچانے کے لیے اپنی جدوجہد کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ کبھی وہ عمان میں نظر آتے ہیں، کبھی قطر میں نظر آتے ہیں۔ حال ہی میں ملیشیا میں بھی ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایک کانفرنس میں شرکت کی ہے۔ اب تو ملیشیا کے لوگ بھی ڈاکٹر ذاکر نائک کو پسند کرنے لگے ہیں، مگر جہاں ڈاکٹر ذاکر نائک کو ملیشیا کے لوگ پسند کر رہے ہیں، وہیں پر سب سے بڑی پریشانی کی بات یہ ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو ملیشیا میں بہت سے لوگ نفرت کی نگاہ سے بھی دیکھتے ہیں، بالخصوص وہ لوگ جو کہ اسلام سے خائف ہیں، اسلام سے ڈرتے ہیں اور اسلام سے متنفر ہو چکے ہیں، وہ لوگ جو بہت لبرل خود کو سمجھتے ہیں۔ دوستو، یہاں پر ایک اور بہت اہم پہلو یہ بھی ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا ملیشیا میں رہنا اب وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بہت مشکل ہوتا جا رہا ہے، اور ایسے حالات پیدا ہو چکے ہیں جنہیں دیکھ کر لگتا ہے کہ ایک روز شاید ڈاکٹر ذاکر نائک کو ملیشیا بھی چھوڑ کر کسی اور ملک ہجرت کرنا پڑ سکتی ہے۔ اور ایسا ہونے کی ممکنہ وجہ یہ ہے کہ وہاں پر جب ڈاکٹر ذاکر نائک بھارت چھوڑ کر ملیشیا پہنچے تھے تو اس موقع پر وہاں پر حکومت تھی وہاں کے وزیر اعظم مہاتیر محمد کی۔ مہاتیر محمد ایک وہ وزیر اعظم تھے ملیشیا کی تاریخ میں جنہیں بہت ہی اسلامی لگاؤ تھا، اور وہ دین اسلام سے محبت کرنے والا ایک سچا مسلمان تھا۔ جب پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان ملیشیا کے سابق وزیر اعظم مہاتیر محمد سے بھی ملے تھے تو ان دونوں کے درمیان اس بات پر اتفاق ہوا تھا کہ پاکستان، ملیشیا اور ترکی مل کر اسلامی دنیا کی ایک بڑی طاقت بنیں گے اور مل کر امت مسلمہ کے اتحاد کے لیے کام کریں گے۔ یہاں تک کہ جس طرح سے BBC اور الجزیرہ کے طرز پر بڑے ٹی وی چینلز بنائے گئے ہیں دین اسلام کی خدمت کی خاطر اور دین اسلام اور مسلمانوں کا اچھا امیج دنیا کے سامنے رکھنے کے لیے، مہاتیر محمد نے ہی پاکستان وزیر اعظم عمران خان کو اور ترکی کے صدر رجب طیب اردوان کو یہ مشورہ دیا تھا کہ ہم مل کر ایک ٹی وی چینل بنائیں گے جس سے مسلمانوں کا امیج دنیا میں بہتر ہوگا، ورنہ امریکی اور عالمی میڈیا مسلمانوں کو بدنام کیے جا رہا ہے۔ یہی مہاتیر محمد تھے جنہوں نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو ویلکم کیا اور کہا کہ دنیا کا کوئی ملک اگر آپ کو اپنے ملک میں نہیں آنے دیتا تو ہم ملیشیا میں آپ کو رکھیں گے، آپ ہمارے سرکاری مہمان بنے، اور سرکاری مہمان کا درجہ دیا گیا۔ سرکاری پروٹوکول، سرکاری رہائش گاہ اور سرکاری حفاظت اور سیکیورٹی بھی ڈاکٹر ذاکر نائک کو مہاتیر محمد نے ہی دی۔ لیکن خوفناک صورتحال اس وقت پیدا ہو رہی ہے دوستو جب مہاتیر محمد اب ملیشیا کے وزیر اعظم نہیں رہے، اور اب اقتدار میں آنے والی پارٹی مہاتیر محمد کی ساری پالیسیوں کے خلاف ہے، جن میں سے ایک پالیسی ڈاکٹر ذاکر نائک کو سیاسی پناہ دینا بھی تھا۔ اب اس سیاسی پناہ کے درجے کو جو ڈاکٹر ذاکر نائک کو ملیشیا میں حاصل ہے اسے بڑا خطرہ لاحق ہو گیا ہے، اور بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شاید بہت جلد ڈاکٹر ذاکر نائک ملیشیا سے بھی ہجرت کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ آپ ڈاکٹر ذاکر نائک کے لیے کیا جذبات رکھتے ہیں اور کن الفاظ میں اللہ سے ان کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں، ضرور کامنٹ کیجئے، اپنی رائے کا اظہار کیجئے۔ اس ویڈیو کو دیکھنے اور سننے کے بعد آپ کے من میں جو خیالات ہیں کامنٹ میں ضرور لکھیں۔ پھر ملتے ہیں کسی نئے ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔